लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान। आज की जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो औलाद के हवाले से इंशाल्लाह ताला एक ऐसा अमल है कि अगर आप कर लेते हैं तो अल्लाह करीम आपको जरूर औलाद से नवाज देते हैं। इस जुमा इंशाल्लाह आप कर लें, अगले जुमा तक इंशाल्लाह औलाद की खुशखबरी मिल जाएगी अल्लाह के हुक्म से। इंशाल्लाह वजीफा की इजाजत आपको फौरन से हो जाती है, क्योंकि हमारी कोशिश होती है जो कि वजीफे आपसे शेयर करें वो तमाम तर वजाइफ कुरान पाक से हों। तो इजाजत तो इंशाल्लाह ताला आपको मिल ही जाती है, लेकिन आपने करना क्या है इजाजत के लिए? आपने अल्लाह ताला के 99 नाम में से कोई एक नाम इंशाल्लाह ताला आप कमेंट में लिख दें। जैसे आप लिखेंगे आपको वजीफा की इजाजत हो जाएगी। हज़रत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं इस हदीस के, फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि आसमान में दो फरिश्ते हैं जिनका सिर्फ यही काम है कि एक पुकारता है ए अल्लाह खर्च करने वाले को बदल अता फरमा, दूसरा कहता है ए अल्लाह बखील को या उसके माल को तल्फ फरमा दे। देखें, इंसान अपनी जिंदगी में बेशक जितना मर्जी आगे बढ़ जाए, जो मर्जी कर ले, लेकिन अल्लाह करीम की ज़ात पर वो खर्च करता है, जब उसके नेक बंदों पर खर्च करता है, ज़रूरतमंदों पर खर्च करता है, तो अल्लाह करीम फरमाते हैं कि उसका माल ज़ाया नहीं होता है, बल्कि ये अल्लाह के साथ तिजारत है। तो जो भी आप अमाल किया करें, जो भी आप वजीफ़ा किया करें, सबसे पहले तो अल्लाह से तिजारत कर लिया करें। आपने इसका आसान सा तरीका है, आपको लाखों नहीं देने, आपको हजारों नहीं देने और किसी को नहीं देने, आपने अल्लाह करीम के रास्ते में देना है। आपने किसी ऐसे जरूरतमंद को देने हैं जो वाकईतन जरूरतमंद हो। आप फिर इंशाल्लाह ताला वजीफे का आगाज करेंगे तो आपको इसका 100% फायदा हासिल होगा। अगर आपके घर में जरूरतमंद है कोई, जैसा कि आपका कोई जानने वाला रिश्तेदार है, सबसे पहले तो आप उस पर अपनी जो है ना वो सिला रहमी के जरिए आप उसकी मदद जरूर फरमाएं। अब आप देखें, अपने अहलो अयाल में नहीं है, खानदान में कोई है तो उसकी मदद फरमाएं। देखिए, अहलो अयाल पर खर्च करने का सवाब इतना ज्यादा है कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स हलाल तरीके से दुनिया कमाता है ताकि सवाल की जिल्लत से बचे, अहलो अयाल पर खर्च करे और हमसायों की खबरगीरी करे, तो वो कयामत में यूं आएगा कि इसका चेहरा 14वीं के चांद की तरह रोशन होगा। और वो शख्स हलाल तरीका से ही दुनिया कमाता है, मगर साथ साथ क्या करता है? जखीरा अंदोजी करता है, फख्र और रियाकारी करता है, अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च नहीं करता। अल्लाह ताला बवक्त मुलाकात क़यामत के दिन इस पे नाराज होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, अपने जो अहलो अयाल है उस पर खर्च करना सबसे बेहतरीन सदका है। तो अगर आप खानदान में नहीं दे सकते, जो आप अगर कोई वजीफा करने लगे, जैसे कि औलाद का ही कोई वजीफा करने लगे, तो अपनी बहन पर, अपनी बेटी पर, या अपनी जानने वालों पर, अपनी माँ पर, अपने बाप पर, अपने भाई पर, इन पर खर्च करें। कुछ ना कुछ उनकी ज़रूरत जो है वो पूरी कर दें। फिर इंशाअल्लाह ताला आप करें, तो वजीफ़ा शुरू करें, आपको उसका फ़ायदा 100% हासिल होगा। देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक रोटी सदका कर दूं या आपको ज्यादा महबूब है या 100 रकत नफिल पढ़ूं? इरशाद फरमाया अल्लाह ताला के नबी ने कि एक रोटी सदका करना मेरे नजदीक 200 रकत नफिल से भी ज्यादा पसंदीदा है। कहते हैं कि मैंने फिर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, किसी मुसलमान की जरूरत पूरी करना आपको पसंद है या 100 रकत नफिल? इरशाद फरमाया, किसी मुसलमान की हाजत पूरी करना मुझे 1000 रकत नफिल से ज्यादा महबूब है। कहते हैं मैंने फिर अर्ज किया, क्या हराम का लुकमा छोड़ देना आपको ज्यादा महबूब है या 1000 रकत नफिल? इरशाद फरमाया, हराम का लुकमा छोड़ देना मेरे नजदीक 2000 नफिल रकात से भी ज्यादा महबूब है। मैंने फिर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गीबत छोड़ना आपको ज्यादा पसंद है या 1000 रकात नफिल? इरशाद फरमाया, गीबत छोड़ना मेरे नजदीक 10,000 नफिल रकात पढ़ने से ज्यादा बेहतर है। मैंने फिर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसी बेवा के काम आना आपको ज्यादा महबूब है या 10,000 रकात नफिल? इरशाद फरमाया, किसी बेवा का काम करना मुझे 30,000 नफिल रकतों से ज्यादा महबूब है। मैंने फिर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहलो अयाल के पास बैठना आपको ज्यादा महबूब है या मस्जिद में
ارشاد فرمایا اہل و عیال کے پاس بیٹھنا مجھے اپنی مسجد میں اعتکاف بیٹھنے سے بھی زیادہ محبوب ہے۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اہل و عیال پر خرچ کرنا آپ کے نزدیک زیادہ اچھا ہے یا اللہ کی راہ میں خرچ کرنا؟ ارشاد فرمایا ایک درہم جسے کوئی اپنے اہل و عیال پر خرچ کرے میرے نزدیک اللہ کے راستے میں 1000 دینار خرچ کرنے سے بھی زیادہ پسندیدہ اور محبوب ہے۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، والدین سے حسن سلوک کرنا آپ کے ہاں زیادہ اچھا ہے یا 1000 برس کی عبادت؟ ارشاد فرمایا اے انس، حق روشن ہو چکا، باطل ناپید ہو گیا، اور باطل ہے ہی آنے جانے والی چیز۔ والدین سے حسن سلوک کرنا 20 لاکھ برس کی عبادت سے زیادہ میرے نزدیک محبوب ہے۔ یہ حدیث ایک طویل حدیث ہے، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں۔ آپ اس کی خوبصورتی کو دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے پیارے طریقے سے آپ کو درس دے رہے ہیں۔ اس میں دیکھیں، وظائف اپنی جگہ، عبادات اپنی جگہ، حقوق اللہ اپنی جگہ، حقوق العباد پر توجہ دیجئے، کیونکہ جو بھی پکڑ آپ کی قیامت کے دن ہوگی، اللہ کریم تو غفور الرحیم ہے، اللہ تعالیٰ اپنے حقوق معاف کر دیں گے، لیکن حقوق العباد میں ہرگز کوتاہی مت کیجیے۔ آپ یہ وظیفہ انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ آج کریں گے تو آپ انشاءاللہ میرے اس تمام سننے والے جو یہ وظیفہ کریں گے، انشاءاللہ وہ کچھ نہ کچھ اپنے ہاتھ سے اپنے اہل و عیال پر خرچ کریں گے، اور یہ خرچ کرنا یہ سوچ کر کریں گے کہ اللہ پاک یہ آپ کے ساتھ تجارت ہے، یہ آپ کے نبی کا حکم ہے، میں آپ کے نبی کے حکم کو مانتے ہوئے آج یہ آپ کے راستے میں خرچ کر رہا ہوں۔ پھر آپ نے یہ وظیفہ انشاءاللہ تعالیٰ کرنا ہے۔ بے شک اولاد دینا یا نہ دینا یہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، کسی کو تانا مت دیں، جو بھی اللہ نے رکھا ہوا ہے انشاءاللہ وہ مل کر رہے گا۔ ہماری جو کوشش ہے انشاءاللہ وہ رنگ لائے گی۔ اللہ کریم آزمانے کے لیے کسی کو دیتے ہیں، کسی سے لیتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کی آزمائش میں آپ جلد پاس ہوں گے۔ آپ نے یقین کے ساتھ ان اعمال کو کرنا ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ نے 2 رکعت نفل پڑھنے ہیں، صلاۃ الایصال ثواب کی نیت سے، صلاۃ الہدیہ، صلاۃ الحاجت کی نیت سے آپ نے 2 رکعت نفل پڑھنے ہیں، اور اس کا ثواب جو ہے وہ آپ نے خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو آپ نے پہنچانے ہیں۔ آپ نے اس کا ہدیہ ان کو ہدیۃً نذرانۃً آپ نے ان کو اس کا ایصال ثواب کرنا ہے۔ بے شک وہ محتاج نہیں ہے، لیکن ہم نے تو ایک نیت کے ساتھ جو ہے وہ یہ پیش کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے وہیں پر بیٹھنا ہے۔ اول و آخر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ بے شک درود پاک پڑھنے والے کی اللہ کریم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 30 حاجتیں دنیا کی اور 70 حاجتیں آخرت کی پوری فرماتے ہیں، اور جو درود پاک پڑھتا ہے تو اس کی جو دعا ہے وہ ڈائریکٹ آسمان تک پہنچ جاتی ہے، اور جو درود پاک نہیں پڑھتا ہے اس کی دعا زمین اور آسمان کے درمیان معلق رہتی ہے۔ تو اس نیت سے پڑھنا ہے درود شریف۔ پھر اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح انا اعطینا کل کوثر کی آپ نے کرنی ہے۔ یہ مکمل صورت آپ نے ایک تسبیح اس کی مکمل بسم اللہ سمیت آپ نے کرنی ہے۔ پھر آپ نے اس کو پانی پر دم کر لینا ہے۔ پانی پر دم کرنے کے بعد آپ نے وہ بوتل آپ نے بھی اس میں پانی پینا ہے، اپنے شوہر کو بھی۔ یہ پورا ہفتہ انشاءاللہ آپ دیں، انشاءاللہ تعالیٰ جو آپ علاج بھی کروا رہے ہیں، آپ ڈاکٹر سے انشاءاللہ رپورٹس بھی لے رہے ہیں، سب رپورٹیں آپ کی کلیئر ہیں، تو آپ پھر دیکھیں کس طرح سے اللہ کریم آپ کو اولاد کی نعمت سے ایک ہفتے کے اندر اندر عطا فرمائیں گے، اور انشاءاللہ بی بی فاطمہ الزہرا علیہ الصلوۃ والسلام کی انشاءاللہ تعالیٰ جو آپ نے ان کی جو طفیل سے ان کے جو اللہ تعالیٰ سے درخواست سے انشاءاللہ مانگا ہے، اللہ کریم آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔